बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। मैं आपको आज की सबसे बड़ी खबर देने वाला हूं और वो है शहबाज शरीफ और चौधरी परवेज इलाही की मुलाकात। लेकिन इस खबर को तफसील के साथ कि मुलाकात कहां, मुलाकात का एजेंडा क्या, इमरान खान के साथ क्या दो नंबरी, ये सारी बातें। लेकिन मैं आपको सबसे पहले जो इससे खबर देना चाहता हूं वो ये है कि पाकिस्तान के निज़ाम इंसाफ के ऊपर आप लोग ऐसे ही शक करते हैं और आप लोग ऐसे ही कहते हैं कि उसका इतने 100वां नंबर है और ये है और वो है। जरा खबर सुन लीजिए। मनी लॉन्ड्रिंग के केस में पिछले 4 साल से मतलूब और इश्तिहारी पाकिस्तान से बाहर एक ऐसी शख्सियत जिसका नाम सुलेमान शहबाज है, चूंकि वो शहबाज शरीफ के और शरीफ खानदान के साहबजादे हैं, उनको इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फौरी तौर पर रिलीफ दिया है। कल उन्होंने दरखास्त दायर की, कहा जी मुझे गिरफ्तार ना किया जाए, मैं पाकिस्तान आना चाहता हूं। मेरा जुर्म क्या है? मेरा जुर्म सिर्फ इतना है जी, पाकिस्तान से पैसे मैंने मुल्क से बाहर भेजे हैं। इल्जाम ही तो है, और ये हमने थोड़े ही भेजे हैं और हमने इस मुल्क को इस नहज तक थोड़े ही पहुंचाया। तो पाकिस्तान की आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ये हुक्म दिया है, जारी बात है एफआईए ने गिरफ्तार करना है। क्या मजाल एफआईए की गिरफ्तार करे शहबाज शरीफ के बेटे को? तो जनाब अब कहा गया है कि उनकी गिरफ्तारी न की जाए और 13 दिसंबर तक उन्हें सरेंडर करने का हुक्म दे दिया गया है, जिससे आपको बहुत बहुत मुबारक होनी चाहिए। ये इससे अच्छी खबर क्या हो सकती है कि पाकिस्तान में लोगों को इंसाफ मिलता है। अदालतें एक दिन पहले दरखास्त दायर करें, अगले दिन गिरफ्तारियों से रोक देती हैं। फिर ये भी नहीं आज कल परसों, बाकायदा आज तारीख देख लीजिए और 13 दिसंबर इतना गैप देती है कि आप सुकून से आए, फिर बरतानिया से सऊदी अरब जाएं, उम्रा अदा करें, एक अच्छा तासुर कायम करें मजहबी होने का, और उसके बाद आप वापस पाकिस्तान तशरीफ लाएं तो आपको कुछ कहा नहीं जाएगा। अगली खबर सुन लीजिए। राना सनाउल्लाह रात को ये कह रहे थे कि परवेज इलाही पंजाब असेंबली नहीं तोड़ेंगे। उनके मुताबिक ये बहुत अहमकाना काम है और अहमकाना काम इमरान खान तो कर सकते हैं, चौधरी परवेज इलाही नहीं करेंगे। और उसके बाद उन्होंने इस बात की तस्दीक की कि अभी तक उनका परवेज इलाही से कोई राब्ता नहीं हुआ, लेकिन राब्ता हो जरूर सकता है। पहली बात, जिसका मतलब है कि नून लीग इस तरफ जा रही है। अब इसके अलावा इसहाक डार वाली मुलाकात के ऊपर, इसहाक डार वाली मुलाकात के ऊपर सदर ने रात को खुद कहा कि कबल वक्त इंतखाबात के ऊपर इसहाक डार से बात हुई है। और राना सनाउल्लाह ने कहा कि इसहाक डार ने सदर को अपना असर और रसूख इस्तेमाल करने का कहा है, जिसका मतलब ये है तहरीक इंसाफ वाले मामलात के ऊपर हुकूमत सदर से मदद चाहती है और सदर को इस किस्म का अपना अगर कोई पॉजिटिव रोल प्ले कर सकते हैं तो करना चाहिए, इसमें कोई शक नहीं है। अब यहां तक बात आपको ये वाली समझ आई। उसके बाद याद सादिक ने कहा जी मुज़ाकरात होने चाहिए। राना सनाउल्लाह रात को खुद कहा जी कोई संजीदा ऑफर आई तो हुकूमत उसके ऊपर गौर करेगी। लेकिन फजलुर रहमान ने कल से ही जब उसको ये पता चला कि ये तो बातचीत होने लगी है, मेरा तो कारोबार बंद हो जाएगा, तो उन्होंने कहा जी जो तकरीबकार हैं उनके साथ मुज़ाकरात नहीं हो सकते। लेकिन अब बात थोड़ी सी आगे चली गई है। फजलुर रहमान ने कहा जी देखें हम तो इलेक्शन 1 साल आगे बढ़ाने का सोच रहे हैं, क्योंकि मुल्क के हालात की बेहतरी के लिए पाकिस्तान को वक्त चाहिए। अब वक्त ये चाहिए कि आपके जो फॉरेन रिजर्व्स हैं वो इतने खतरनाक हद तक गुजर गए कि कल पाकिस्तान ने हंगामी बुनियाद के ऊपर सऊदी अरब से कहा कि हमें $3 अरब फौरी तौर पे कैश की सूरत में प्रोवाइड किए जाएं, क्योंकि हमारे हालात बहुत पतले हो चुके हैं। जिसकी खबर ही है कि सऊदी अरब ने कोई ऐसी मदद की है, अल्लाह करे हमारी कोई मदद करे। हम ये डिजर्व, ये कौम ये नहीं डिजर्व करती। हमें दुनिया में पोर्ट्रे इस तरह से किया जा रहा है कि हम नालायक हैं, हम नाकाम हैं। हम नालायक नहीं हैं, हम नाकाम नहीं हैं। हमारी मुल्क की अशराफिया जो इस मुल्क के वसाइल के ऊपर बैठी हुई है वो नालायक है, वो नाकाम है। ये कौम नाकाम नहीं है। इस कौम को जब मौका मिलेगा ये कौम दुनिया को करके दिखाएगी और हमने हमेशा करके दिखाया। आगे चलिए, अब जाल क्या बुना जा रहा है। चौधरी परवेज इलाही की एक मुलाकात कल हुई थी गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान से, और मैंने आपको कहा था कि नून लीग की और चौधरी परवेज इलाही की पहली बराह रास्त मुलाकात है। अब ये मुलाकात हुई तो इस तरह से जी जैसे वो सूबे के आईनी सरबराह हैं गवर्नर साहब और ये सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव है, तो गवर्नर साहब और उनके दरमियान एक ऑफिशियल मुलाकात। सब चीजें ऐसी नहीं है।
یہ بنیادی طور پہ ایک ایجنڈا سیٹ کیا جا رہا ہے، ایک ماحول بنایا جا رہا ہے کس لیے کچھ ملاقات کا. اور رات کو یہ ایک ایسی ہی خبر جو ہے وہ آج کل نون لیگ کے ماؤتھ پیس اور ان کے بہت بڑے اتحادی جن کا بھی جو ان کی ہاؤسنگ سکیم ہے اس کا این او سی فیڈرل گورنمنٹ نے بحال کیا ہے، تو علیم خان کا چینل چیخ چیخ کے یہ بتا رہا ہے کہ ایک بڑا بریک تھرو ہونے جا رہا ہے. اور وہ بریک تھرو کیا ہے جی؟ چودھری پرویز الہی اور شہباز شریف، آپ کو اپنے کانوں پہ یقین نہیں آ رہا ہوگا، عمران خان کے اتحادی اور ان کی مدد سے بننے والے وزیر اعلیٰ چودھری پرویز الہی اور نون لیگ اور پی ڈی ایم کے جو اس وقت وزیر اعظم شہباز شریف ہیں ان کے درمیان ملاقات کی کوششیں تیز کر دی گئی ہیں. یہ ملاقات ابھی ہوئی نہیں ہے، لیکن اس ملاقات نے ہونا کہاں پہ ہے، یعنی اس کی جگہ کون سی ہے، کس دن کس وقت ہونی ہے، ان دونوں چیزوں کے اوپر کنسیڈریشنز ہو رہی ہیں. جب یہ دونوں چیزیں ہو جائیں گی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کو اعلان کر دیا جائے گا. اب آپ اس کو جوڑیں اس چیز کے ساتھ کہ بلیغ الرحمان کی ملاقات، اس کو جوڑیں اس چیز کے ساتھ کہ وہ فرما رہے ہیں کہ جناب ہم رابطہ کر سکتے ہیں، اس کو جوڑیں اس چیز کے ساتھ کہ چودھری شجاعت صاحب کو اچانک یاد آیا ہے کہ ان کی قومی امور کے اوپر تو چودھری پرویز الہی سے بات ہوتی ہے اور ان کی تو کوئی ناراضگی نہیں ہے چودھری پرویز الہی کے ساتھ. تو یہ وہ سارے ڈاٹس ہیں جو ملتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. لیکن ایک بات یاد رکھیے گا، اگر چودھریوں نے کوئی ایسا ڈاچ کیا یا عمران خان کے ساتھ دو نمبری کی تو وہ 6 مہینے یا کم از کم چلیں 1 سال بڑھا بھی لیں، 1.5 سال وزیر اعلیٰ تو رہ لیں گے، چلے ہم یہ بھی کہہ دیتے ہیں. لیکن کچھ چیزیں تاریخ کا تعین کرتی ہیں اور تاریخ چیزوں کو معاف نہیں کرتی، اور کم از کم تحریک انصاف کا اور ملک کا ینگ جو ووٹر ہے وہ اس چیز کو معاف نہیں کرے گا. میں آپ کو ینگ ووٹر کے حوالے سے، چونکہ الیکشن کمیشن جو ہے اس کو آج کل ہر صورت عمران خان نظر آتے ہیں، حالانکہ سکندر سلطان راجہ صاحب نے کل فرمایا کہ نہ ان کا کوئی فیورٹ ہے نہ وہ کسی کے خلاف ہے. ہاں 13 دسمبر کو ہم نے صرف 5 کیسز عمران خان کے خلاف سنے، وہ الگ بات ہے. اس وقت صورتحال یہ ہے جی کہ ملک میں 13 کروڑ 80 لاکھ سے زائد ایسے افراد ہیں جن کے پاس شناختی کارڈ ہے، اور شناختی کارڈ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ 18 سال کی عمر اٹین کر چکے ہیں. اور پاکستان میں سیدھا سا قانون ہے کہ اگر آپ 18 سال کی عمر کا شناختی کارڈ ہے تو آپ 18 سال کی عمر کا ووٹر بھی بن جاتے ہیں، آپ ووٹ دینے کی صلاحیت بھی حاصل کر لیتے ہیں. لیکن حیران کن طور پہ ان 13 کروڑ 80 لاکھ شناختی کارڈ ہولڈرز میں سے صرف 12 کروڑ 21 لاکھ جو ووٹرز ہیں وہ ہیں. یعنی آپ اندازہ اس بات سے کر لیجئے 1 کروڑ 60 لاکھ، یا چلیں ہم موٹا سا فگر کہتے ہیں کہ 1.5 کروڑ افراد ایسے ہیں جو شناختی کارڈ تو رکھتے ہیں لیکن وہ ووٹ کا حق نہیں رکھتے، یا ان کو ووٹ کا حق نہیں دیا جائے گا آئندہ الیکشن میں. اب اندازہ یہ کریں کہ وہ جو 1.5 کروڑ ووٹر ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا پورا 1.5 کروڑ ہی، لیکن اکثریت وہ ہوگی جنہوں نے پہلی بار شناختی کارڈ بنوایا ہے، جو ینگ جنریشن ہے. اور ینگ جنریشن یوتھ اور پہلی بار ووٹ کروانے والوں کا سروے کروا لیجیے، وہ کس جماعت کے سب سے زیادہ حامی ہیں؟ پاکستان تحریک انصاف کے. تو یہ پورے پلان کے ساتھ چیزیں ہو رہی ہیں کہ وہ کم از کم جتنا ڈیمیج کر سکتے ہیں وہ ڈیمیج کر لیں. لیکن چلیے یہ بھی کر کے دیکھ لیجیے، اگر آپ اس طرح سے چیزوں کو بچانا چاہتے ہیں تو کر کے دیکھ لیجیے. دوسری جانب عمران خان صاحب نے رات کو جو اجلاس ہوا، اس اجلاس کے حوالے سے جو میرے پاس خبریں ہیں، اس اجلاس کے حوالے سے خبریں یہ ہیں کہ عمران خان کم از کم پیچھے جو لوگوں کا خیال ہے نا کہ وہ نہیں کریں گے یا ان کو نو، خان صاحب نے رات کو اپنی جماعت کو الیکشن کی تیاری کی پہلی بنیاد رکھ دی ہے. جب آپ جانتے ہیں الیکشن ہونا ہوتا ہے تو اس کے لیے ایک پارلیمانی بورڈ تشکیل دیا جاتا ہے، اور پارلیمانی بورڈ جو ہے وہ اپنے پارٹی کے جو ٹکٹ ہولڈرز ہیں ان کے انٹرویوز کرتا ہے یا ان کی پروفائلز دیکھتا ہے، اور یہ فیصلہ بنیادی طور پہ کرتا ہے ٹکٹس دینے کا. تو پاکستان تحریک انصاف اب الیکشن تیاری کے پروسیس کو شروع کر رہی ہے. رات کو عمران خان نے اپنی پارٹی کو پارلیمانی بورڈ تشکیل دینے کا حکم دے دیا ہے. اس کا مطلب ہے خان صاحب سیریس ہیں، باقی جو چیزیں ہوں گی وہ دیکھی جائیں گی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.